आसान नाज़रीन कराम, मुल्क की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। रोज़ हम हालात का तजिया भी करते रहते हैं, उस पर गुफ्तगू भी करते रहते हैं। रोज़ नए नए मसले पैदा भी होते हैं, उस पर बात भी करते रहते हैं। लेकिन खुलासा इस सारी गुफ्तगू का ये है कि मुल्क मुश्किल हालात से गुजर रहा है। कुछ लोग कहते हैं तो हर ज़माने में हम यही कहते रहे हैं कि एक बहरान से गुजर रहा है, लेकिन ये तो कोई बात नहीं है, ये तो कोई मसला नहीं है, ये कुछ ऐसा नहीं है जिस पर हम गुफ्तगू कर सकें। लेकिन बहरहाल एक ऐसे हालात हैं यकीनी तौर पर जिसको मुल्क की तारीख में अहम मोड़ कहा जा सकता है, इस लिहाज से कि हमें अपनी मईशत को भी संभालना है, हमने अपने आप को दहशतगर्दी से ही बचाना है और अपने मुल्क में सियासी इस्तेहकाम भी लाना है। ये आसान काम नहीं है। कल हमारे सदर साहब ने तकरीर की, उन्होंने कुछ बातें की और मुफाहमत की बात की, जो ऐसे वो करते हैं, उनका अंदाज़ है, उनका स्टाइल है, अमूमन इस तरह की बात वो किया करते हैं। उसके अलावा भी बलूचिस्तान की 14 रुकनी काबीना ने बिल आखिर हल्फ उठा लिया है। इतने दिन क्यों लगे, कैसे हुआ, क्या क्या हालात हैं मुल्क के, क्या मसला है बलूचिस्तान का, क्यों देर लगती है, ये सब बातें हैं। आज टेररिज्म का एक वाक़या कराची में भी हुआ है, मुल्क में ये भी वाक़यात होते रहते हैं। कल जमात इस्लामी के नए अमीर ने भी हल्फ उठाया, उन्होंने भी कहा कि हम सी पैक से क्यों दूर हटते जा रहे हैं, अब लोगों को बताना पड़ेगा। कुछ और बातें भी की उन लोगों ने। बहुत सी बातों पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब मौजूद हैं। इनके तारुफ मैं पिछली बार भी करवा चुका हूँ। ये एक बहुत ही पक्के मुस्लिम लीग की ग्रानी से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके वालिद भी बहुत पक्के और डटकर एक तरह से सियासी एक मसलक के साथ सियासत करने वाले आदमियों में से थे, और ये भी पार्टी के साथ भी हैं, वफादार भी हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट राय भी लगते हैं। अस्सलाम वालेकुम किरमानी साहब। वालेकुम सलाम मोहतरम मीर साहब, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया जनाब। पहली बात तो आपसे ये पूछनी है कि इस वक्त क्या आपको नज़र आता है जी, मुल्क की सियासत के जो हालात हैं, पार्टियां अपने अंदर ही इख्तलाफ रखती हैं। फजल रहमान साहब अपने अंदाज में हैं, बलूचिस्तान में काबीना बड़ी मुश्किल से बनी है, खुद आपकी पार्टी के अंदर तरह तरह की आवाज़ें भी उठती हैं। अब कुछ लोग कहते हैं कि जमहूरियत तो है नहीं, जमहूरियत में कुछ लोगों को आगे किया गया है और कोई हुकूमत कोई और चला रहा है, सी पैक से हम क्यों हटते जा रहे हैं, ये सवाल उठाए जा रहे हैं। ये बहुत सारी सूरत हाल है, आप कैसे देखते हैं इस सारे नक्शे को? मीर साहब मोहतरम, आपने बहुत ही जामे अपना इंट्रो, बड़ा जैसे दरिया को कूजे में बंद कर दिया, और आपने दुरुस्त फरमाया कि पाकिस्तान के हालात जब से मैंने भी होश संभाला है यही सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है, पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम है, माशी अदम इस्तेहकाम है, और खुसूसन ये सिलसिला कुछ चंद दहाइयों से ज़्यादा ही और चंद एक आध दहाई से ज़्यादा सुनने में आ रहा है। ठीक। अब गुजारिश ये है, देखें सर, कुदरत के भी जो फैसले कुछ होते हैं, जैसे कुदरत ने मौसम रखे हैं, ये कभी भी नहीं हुआ कि साल भर गर्मी रहे, ये कभी भी नहीं हुआ कि साल भर बर्फबारी होती रही, ये कभी भी नहीं होगा कि तूफान ही आते रहें और उस आंधियां ही आती रहें। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान मुसलसल तूफानों की जद में है। कभी वो सियासी बहरान का शिकार है, कभी मुआशी अदम इस्तेहकाम है, कभी कुछ मसला, कभी कुछ दहशत गर्दी का, जैसे आपने जिक्र किया। सी पैक एक बड़ी मुश्किल से 2013 में 14 में नवाज शरीफ साहब लेकर आए थे, लेकिन अभी भी उसकी कोई मुझे सूरत हाल वाज़ेह नहीं नजर आ रही। मैं बुनियादी तौर पर समझता हूँ मोहतरम मीर साहब कि जिन मकासद के लिए मुल्क बना था ना, हम उन मकासद से दूर होते गए। और आज पार्लियामेंट की आपने बात की, तो पार्लियामेंट में भी देखिए एक रिवायत होती है सदर की, जब भी वो नया पार्लियामानी साल होता है सदर साहब खिताब करते हैं, आप उठाकर देख लीजिए सदूर की अशकाल तब्दील हुई हैं, लेकिन जो तूफान बदतमीजी या हंगामा वो वैसे का वैसे ही है। या तो हम लोग जौन से हैं अपने इर्द गिर्द से बेखबर हो चुके हैं, रेत में हमने सर दे दिया और हम उन चैलेंजेस को या तो समझ नहीं पा रहे, या अगर उन चैलेंजेस को समझ रहे हैं तो फिर हमारे में उनका मुकाबला करने की कैपेसिटी नहीं है। पार्लियामेंट जो है, मैं समझता हूँ, या पाकिस्तान की सियासत जो है गुज़श्ता चंद दहाइयों से खुसूसन, उस पे तो इन्वेस्टर्स का कब्जा हो गया है, उस पे तो पैसे और दौलत का कब्जा हो गया है। तो ऐसे में मैं नहीं समझता कि जिन मकासद के लिए मुल्क बना था वो मकासद हम हासिल कर पाए, बल्कि उससे दूर होते गए। अब देखिए इस वक्त, अगर मैं तो हमेशा कहता हूँ, और आपने मेहरबानी फरमाई मेरे
والد مرحوم کی بات کر کے کہ دیکھیں ہم تو سکہ بند اور ایک پیدائشی مسلم لیگی ہوں میں، اور میرا دل اڑتا ہے کہ یار آپ لوگ پاکستان کے لیے اکٹھے نہیں ہو سکتے، آپ اپنے خلافات جو ہیں، اپنی اناؤں کے جو پہاڑ ہیں، ان سے خدا کے واسطے تھوڑی، تمام جماعتوں کا میں کہہ رہا ہوں، نہیں تھوڑی دیر کے لیے، اور پاکستان کو اس کرائسس سے نکالیے، اس سیاسی استحکام لائیے، اس سے معاشی استحکام آئے گا، ورنہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس طرح ایک جیسے ہوتا ہے نا کہ وہ عادت سی ہو جاتی ہے لوگوں کو، ایک بے سکونی، ایک بے برکتی۔ لیکن اس میں سب سے زیادہ اہم رول جو ہوتا ہے محترم میر صاحب، وہ ہوتا ہے سیاسی لیڈرشپ کا، ٹھیک کہ کیا قائد اعظم کو کم مشکلات کا سامنا تھا؟ انگریز کے خلاف وہ لڑا، وہ ہندو کے خلاف لڑا، وہ اس وقت کی اپنے جو مسلمان تھے جو پاکستان بنانے کے، قیام پاکستان کے مخالف تھے، ان کے ساتھ نبرد آزما ہوا، لیکن چونکہ اس کا نصب العین واضح تھا، اس کو کمپیٹنٹ تھا، اس کی ویژن قائد اعظم کی کلیئر تھی، اس لیے اس نے 7 سال کے قلیل عرصے میں ایک نیا ملک آپ کو لے کر توڑ دیا اور ہندوستان کو تقسیم کر دیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ ویژنری لیڈر ہوتے ہیں۔ اب مسئلہ ہے کہ جو لیڈر ویژنری اگر کوئی ہے تو وہ بھی اپنی ذات سے باہر نہیں آ رہے، وہ بھی ایک پیٹی پالیٹکس جس کو میں کہتا ہوں، تو میں تو دعائی کر سکتا ہوں، لیکن ہمیں اپنی پرائیورٹیز چینج کرنا ہوں گی۔ ایک بڑی مشکل سے اس ملک کے پاس آئین اور قانون ملا ہے 1973 میں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر سر اس آئین اور قانون پر منو عمل کیا جائے تو ہم بہت سی مشکلات کا حل کر سکتے ہیں، اور اس میں یہاں آپ کو یہ جو ایک فرق ہے نا میر صاحب، ایک سوسائٹی میں آ گیا کہ غریب غریب تر ہو گیا، امیر امیر تر ہو گیا، کوئی 2% اشرافیہ کے لیے تو سر یہ ملک نہیں جناح صاحب نے بنایا تھا نا۔ یہاں ایکول اپرچونٹیز ہونی چاہیے لوگوں کے پاس، جہاں ایک ڈرائیور کا بچہ ہے اس کو بھی وہی اپرچونٹی ہونی چاہیے جو کسی ایک سیٹ کے بچے کو ہے۔ جب تک یہ ایک جو تفریق ہے میں سمجھتا ہوں، اور یہ خلیج ہے، یہ کم نہیں ہوگی اور لوگوں کو آپ کو ریلیف نہیں دیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح معاملہ چلتا رہے گا۔ آئی ایم ایف کے ہم تو فیلی بنے رہیں گے، دوسرے ممالک سے ہم کشکول لے کے بھیک مانگتے رہیں گے، اور پتہ نہیں یہ کب تک یہ سلسلہ چلے گا۔ اس کو اب ختم ہونا چاہیے۔ دراصل یہ سسٹم جو ہے محترم میر صاحب، یہ سسٹم جو ہے یہ ایک روٹن ہو چکا ہے، یہ ایسا سسٹم ہے جو خود بھی اینٹوں پہ کھڑا ہے، کھوکھلا سسٹم ہے، اور جس نے اس ملک کی سیاست اور معیشت کو بھی اینٹوں پہ کھڑا کر دیا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کرمانی صاحب، سسٹم ہے کیا؟ آپ کی پارٹی کے کچھ لوگ اعتراض کر رہے ہیں، جاوید لطیف بولتے ہیں، رانا ثناء اللہ بولتے ہیں، اور بہت سے بہت باتیں کر رہے ہیں کہ سب کچھ آپ کے ہاتھ میں نہیں گویا۔ کس کے ہاتھ میں یہ مجھے نہیں پتا، نہ میں کہنا چاہتا ہوں، اگر پتہ بھی ہے تو۔ مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح یہ ملک چل رہا ہے، چلایا جا رہا ہے، آپ کی پارٹی کیا یہ پوری ذمہ داری جس نے اٹھا رکھی ہے، بوجھ اٹھا رکھا ہے، یہ لے کے نکل جائے گی یا پھنس جائے گی؟ یہ بھی جیسے ماضی میں جسے کہتے ہیں کہ 16 مہینے کی یہ حکومت میں آپ نے پولیٹیکل جو اپنا سرمایہ تھا وہ ضائع کیا ہے، اس طرح کی صورتحال تو نہیں؟ یا ملک کے لیے یہ قربانی دینا بھی ضروری ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ سر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ہم نے بھی غلط فیصلہ کیا تھا جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ لینے کی حد تک تو ٹھیک تھا، الیکشن میں نہیں گئے، اس کا نقصان ہوا ہمیں ان الیکشنز میں۔ دوسری بات یہ ہے سر کہ یہ اب 80-90 کی دہائی کی سیاست نہیں رہی ہے۔ یہاں پاکستان میں ایک تیسری نسل جو ہے وہ ووٹ دینے کے قابل ہو چکی ہے، اور اس نسل کا اور دوسری نسل کا بہت آپس میں گیپ ہے، اور اس میں آپ کا 60% یوتھ ہے۔ اس آپ کو اس کے لیے کوئی پروگرام دینا ہوگا۔ جہاں تک مسلم لیگ کی آپ نے بات کی، نون کی، میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو سمپل میجورٹی نہیں ملی تھی تو آپ پیپلز پارٹی کو بنانے دیتے، حکومت بن جاتی، جو بھی آپ اپنی توجہ مرکوز رکھتے پنجاب تک۔ لیکن یہ پھر جو پاور پالیٹکس ہے نا، مجھے کہنے دیجئے، پھر میں زیر عتاب بھی رہتا ہوں اور کوئی بات نہیں، اور مجھ پہ تنقید بھی ہوتی ہے اور مجھے بڑے عجیب قسم کے تھریٹس بھی موصول ہوتے ہیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ سچ بات کہنی چاہیے اور وقت پہ کہنی چاہیے، اور میں بڑے عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے اب یہ سیاست کے جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو چکے ہیں۔ ہمیں ہماری قیادتوں کو اپنے رویوں میں بھی تبدیلیاں لانی ہوں گی، اپنے طرز زندگی میں بھی تبدیلی لانی ہوگی، اور اپنے آپ کو ایک کامن مین کے ساتھ، ایک غریب آدمی کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہوگا۔ چونکہ آج جو غریب آدمی ہے یا مڈل کلاس ہے وہ سمجھتا ہے اس کے ایشوز اور ہیں، اور یہ اشرافیہ کے ایشوز اور ہیں، اور بدقسمتی سے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان پر اشرافیہ کا قبضہ ہے۔ ٹھیکیدار قسم کے لوگ، کتنی افسوس کی بات ہے کہ ٹھیکیدار قسم کے لوگ، کمیشن خور لوگ جو ہیں
وہ اسمبلیوں میں پہنچ گئے ہیں. تو کیا اس مجھے بتائیے کہ کیا, تو اس پہ تو میں تبھی عرض کرتا ہوں نا, اس میں اگر کوئی شخص پارٹ پلے کر سکتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس میں پارٹ پلے کر سکتے ہیں, لیکن انہیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا. بڑی اچھی بات کہ آپ نے کیا کی جی, لیکن نواز شریف صاحب خاموش کیوں ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس پوری صورتحال میں, جبکہ پنجاب میں ان کی بیٹی ہے, مرکز میں ان کا بھائی ہے, اور سب سے بڑی ذمہ داری بھی ان پر عائد ہوتی ہے, وہ خاموش سے ہیں, اور سب کہتے ہیں کہ کچھ کر سکتے ہیں تو نواز شریف کر سکتے ہیں, لیکن نواز شریف کرتے نہیں ہیں. وہ کس سے ملتے جلتے بھی بہت کم ہیں. ایک طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو الوف کیا ہوا ہے. اس پہ سے کیا پیغام لیں ہم؟ میں سر یہ سمجھتا ہوں کہ جو نتائج آئے تھے الیکشن کے, میاں صاحب کو میں بہت دعویٰ کر سکتا ہوں کہ میں ان کا مزاج شناس ہوں. میاں صاحب ایک بہت سینسٹیو طبیعت کے حامل شخص ہیں, اور جو الیکشن کے نتائج ہیں میں سمجھتا ہوں اس سے انہیں بہت دھچکا لگا ہے. وہ یہ توقع نہیں کر رہے تھے, چونکہ پارٹی تو ان کو لائی تھی اس لیے کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے, لیکن وہ حالانکہ ذاتی خواہش نہیں تھی ان کی, لیکن پارٹی کی خواہش تھی, ان کے ووٹرز کی خواہش تھی. تو لوگوں کو ایک امید تھی کہ نواز شریف صاحب جب بھی اقتدار میں آئے ہیں انہوں نے حد الوسع ڈیلیور کرنے کی کوشش کی, ایک امید کی کرن روشن ہوئی. لیکن اب کیا کیا جائے کہ عوام جون سے تھے, انہوں نے ووٹ کے ذریعے ریوولٹ کر دیا. انہوں نے روایتی سیاست اور روایتی سیاست دانوں کے خلاف ریوولٹ کیا اس الیکشن میں, کسی کو اچھا لگے برا لگے. اب حل اس کا یہ ہے کہ سب کو دل بڑا کرنا چاہیے میر صاحب, جسٹ فار دی سیک آف پاکستان. یہ بڑی مشکل سے سر حاصل ہوا ہے وطن سر, یہ بہت قربانیوں سے حاصل ہوا ہے. اس کو اگر ہم نے اپنی ذاتی اناؤں, ذاتی پسند ناپسند کی بھیٹ نہ چڑھائیں, ہم پہلے بہت نقصان اٹھا چکے ہیں. تمام سیاسی قیادتیں سر جوڑ کر بیٹھے, ایک دوسرے سے منہ موڑ کر نہ بیٹھے, اور آؤٹ آف باکس کو سلوشن لائیں, کو ماہرین معیشت کو انگیج کریں, باہر سے انگیج کریں, کچھ اعلیٰ جو جن کو کہتے ہیں دماغ, جو کمپیٹنٹ لوگ ہیں ان کو لے کے آئیں. اب مصیبت یہ ہے کہ پولیٹیکل ٹاڈلرز ہیں جو ان سے وہ اس وقت سیاست میں آگے آئے ہوئے ہیں, سیاسی جن کو میں نومولود کہتا ہوں, اور اب اس میں وہ میاں صاحب ان لوگوں کے نرغے میں ہیں جو میں سمجھتا ہوں. تو میاں صاحب کو چاہیے کہ جو ان کا ایک ٹریڈ مارک تھا کہ نواز شریف از سمبل آف ایک عوامی خدمت, ایک عوامی سیاست کرتے تھے, اور انہوں نے کی. انہیں میرا خیال ہے کہ وہ حصار جو ان کے گرد ہے جو بھی, اس کو توڑ کر باہر آنا پڑے گا, اور کوئی ان کو کوئی آؤٹ آف باکس کوئی سولوشن, اور اسپیشلی اکانومی کے اوپر ان کو, کیونکہ ان کی مجھے پتہ ہے ویژن ہے, ہی از اے مین آف آئیڈیاز. لیکن اب مصیبت یہ ہے کہ اب آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیوں ابھی باہر نہیں آ رہے یا کب آئیں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انہیں جلدی آنا چاہیے, باہر آنا چاہیے. اور میں نے تو ان کو جب لنڈن میں وہ تشریف فرما تھے تو میں نے انہیں ایک تجویز دی تھی, جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی پہلی, تو میں نے انہیں عرض کیا تھا کہ سر یہ کو زمینی حقائق سے بھی میں آگاہ کرتا رہا, کیونکہ میں سب اچھا کہنے والوں میں سے نہیں ہوں. تو میں نے انہیں تب ایک تجویز اور بھی دی. ایک تجویز میں نے ان کی خدمت میں یہ پیش کی تھی کہ سیاسی اپنا پارٹی کے اور حکومتی عہدے علیحدہ کر دیں. یہ میں نے اگست 2022 میں, ان کے پاس ہے ریکارڈ میں موجود ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں اب توجہ پارٹی پر دینی چاہیے, چونکہ پنجاب جو آپ کا ایک زمانے میں فورٹ تھا, قلعہ تھا, انفارچونیٹلی اس الیکشن میں میر صاحب اس قلعے میں دراڑیں پڑ گئی ہیں. اگر میں شگاف کا لفظ نہ بھی کہوں, اس شگاف کو یا دراڑ کو اگر کوئی ابھی بھی دور کر سکتا ہے تو اس کا نام ہے نواز شریف. یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن پنجاب میں ان کی حکومت ہے, وفاق میں ان کی حکومت ہے, اور دونوں جگہ حکومتیں ابھی اس طرح ڈیلیور نہیں کر پا رہی کہ وہ اس کا کریڈٹ ان کو دیا جا سکے. پنجاب میں بھی لوگ بہت زیادہ خوش نہیں ہے, وفاق میں بھی زیادہ خوش نہیں ہے. تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا اس پوری اسٹرگل کا؟ اگر نواز شریف اب بھی خاموش بیٹھے رہے تو کب بولیں گے پھر وہ؟ میں نے تو سر عرض کیا ہے کہ اگر میاں صاحب نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے اور اپنی پارٹی کو انہوں نے دوبارہ سے اسی طرح توانا اور مضبوط بنانا ہے جو ان کا ٹریڈ مارک ہے, تو پھر میاں صاحب کو مصلحتوں سے باہر آنا ہوگا. پھر چاہے مرکز میں کس کی حکومت ہے, پنجاب میں کس کی حکومت ہے. دیکھیے میر صاحب, آپ تو ماشاءاللہ دانشور ہیں, ہم تو ایک عام سے کارکن سے عاجز سے لوگ ہیں. یہ میں ہمیشہ یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ جو جماعتیں ہوتی ہیں نا, جماعتیں یہ حکومتوں کو جنم دیتی ہیں اور یا مضبوط کرتی ہیں. حکومتیں نہ جماعتوں کو جنم دیتی ہیں نہ مضبوط کرتی ہیں, تاریخ بھری پڑی ہے.
اب مسلم لیگ مضبوط ہوگی تو میں سمجھتا ہوں پاکستان مضبوط ہوگا، اور اس کے لیے میاں نواز شریف صاحب کو کمان جو ہے جو وہ ڈائریکٹ اپنے ہاتھ میں لینا ہوگی، اس چیز سے قطع نظر کہ مرکز میں حکومت کیسی ہے اور پنجاب میں حکومت کیا کر رہی ہے۔ اگر نہیں وہ اپنے معاملات ہاتھ میں خود لیں گے، باہر پبلک میں نہیں آئیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو نقصان ہمیں پہلے پہنچا ہے آئندہ بھی اس نقصان کے پہنچنے کا احتمال ہوگا۔ جی بہت شکریہ آپ کا آصف کرمانی صاحب، آپ نے بہت مختصر وقت میں بہت تفصیل کے ساتھ اور بہت وضاحت کے ساتھ سوچی کو سامنے پیش کیا۔ ناظرین کرام، اس سچویشن میں آپ غور کیجئے گا، ایک مسلم لیگی، پرانا مسلم لیگی، نون لیگ کا وفادار، پارٹی کے اندر کے جو تضادات ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، پارٹی سے وفاداری نبھاتے ہوئے جو باتیں کہہ سکتا تھا وہ انہوں نے کہی ہیں۔ ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے، پارٹی کو بھی، لوگوں کو بھی، عوام کو بھی، سب کو سمجھنا چاہیے ہم کس مشکل سے دو چار ہیں، اس سے نکلنا ہوگا، علاج ایک ہی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں آپ کے پاس۔ جی ناظرین کرام، ہم گفتگو کر رہے ہیں ملک کی صورتحال پر اور اندازہ لگائیں گے کہ اس وقت حالات کہاں ہیں، کیسے کھڑے ہیں۔ روز تجزیہ کرتے ہیں ہم، اندازہ لگاتے ہیں، کچھ ایسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں کہ روز کوئی نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی عدالت کا کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی دہشت گردی کا کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی معیشت سامنے آ جاتی ہے، کبھی ملک کا سیاسی استحکام یا عدم استحکام کہہ لیجیے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اب صدر مملکت نے تقریر کی ہے اور وہ روٹین برسوں سے یہ چلی آتی ہے کہ جب بھی صدر تقریر کرتے ہیں اسمبلی کے اندر ہنگامہ ہوتا ہے۔ کیا اس طرح پارلیمنٹری جمہوریت چل سکے گی؟ کیا اس طرح ہمارے طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ ہم آگے بڑھ سکیں؟ ہم نے معیشت کو کھڑا کرنا ہے، آئی ایم ایف کے پاس پہنچے ہوئے ہیں، ملک کس طرح اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے، کوئی نقشہ نظر نہیں آتا۔ سی پیک کو لگتا ہے کہ رول بیک پھر کر رہے ہیں، کہ کیسے معاملات بنتے دکھائی دیتے ہیں، ہم کیا اپنا منصوبہ بنا رہے ہیں، کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں، کچھ میرا خیال میں کچھ سمجھ آنے والی بات نہیں ہے۔ بہرحال گفتگو کرتے ہیں آج کی موجودہ صورتحال پر۔ ہمارے ساتھ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جے یو آئی کے رہنما ہیں، ممتاز قانون دان ہیں اور ہماری محفل میں شریک ہوتے رہتے ہیں اور ہماری رہنمائی کرتے رہتے ہیں۔ ندیم قریشی صاحب ہیں، تحریک انصاف سے تعلق ہے، کھل کر بات کرتے ہیں، ڈٹ کر بات کرتے ہیں، آج بھی ان کی بات سنیں گے۔ اور نذیر لغاری، یہ یوں سمجھیے میری پارٹی کے ہیں، میرے پرانے رفیق کار ہیں اور بہت گہرائی کے ساتھ تجزیہ کرنا، کھل کر بے باکی کے ساتھ کرنا جانتے ہیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب، پہلے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جی، آپ کی جو صورتحال ہے، بلوچستان کی اسمبلی 14 رکنی اتنے دنوں کے بعد بنی ہے، وفاق میں وہی صورتحال ہے جو پیدا ہوتی ہے کہ صدر تقریر کرتے ہیں، ہنگامہ ہوتا ہے۔ ملک کے حالات اب بھی سمجھ نہیں آ رہا کچھ چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے۔ اگر آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے حکومت کے خلاف تو الگ کرنا ہے یا کسی کے ساتھ مل کر کرنا ہے، کیا معاملہ نظر کیا آتا ہے آپ کو، کیسا تجزیہ کرتے ہیں آپ اس کا؟ صدر کی تقریر ایک طرح پارلیمانی آغاز ہو، اس آغاز کو اگر کسی اچھے نوٹ پہ شروع کیا جاتا تو میرا خیال ہے بہت اچھا ہوتا۔ وہ اچھا نوٹ یہ ہو سکتا تھا تو کہہ سکتے تھے کہ جی آپ فلاں پارٹیاں جو ہے نا بھلے غلط طور پہ صحیح ایک الیکشن کے حوالے سے سوالات کر تو آئیے بیٹھ جاتے ہیں اور یہ سارا جو ہے نا یہ جو ملک میں ڈسٹربنس ہے اس کو ختم کرتے، چاروں صوبوں میں کمیشن اپائنٹ کر دیتے ہیں 10% کے حساب سے، جو چاروں صوبوں میں کر لیتے ہیں اور اسی طرح مرکز میں بھی ایک کر دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد تقریر کرتے صدر کو پذیرائی ملنی تھی اور وہ صدر جو ہے نا وہ جو غیر ملکی سفرا بیٹھے تھے 40 کے لگ بھگ، اور اس کے بعد ہمارے پاکستانی آرمی کے لوگ بیٹھے تھے، ان کی نظر میں ان کی عزت بڑھتی، مگر یہ اس طرح سے جو ہے نا وہ بھاشن تو وہ دے رہے تھے بہت کچھ کہ جی اس بات کو ٹھیک ہونا چاہیے، تو ٹھیک تو یقین ہونا چاہیے، مگر ٹھیک کیسے ہوگا؟ وہ کہتے ہیں میرے ہاتھ مضبوط کرو اور ٹھیک کرو۔ بھئی آپ یہ ہاتھ مضبوط اس وقت کریں کہ جب آپ واقعی چوزن ہو، جب آپ معاملات طور پہ ہوں، آپ چلے ہم غلط کہہ رہے ہوں گے، ہم جھوٹ بول رہے ہوں گے، مگر اس جھوٹ کو جو ہے نا آپ جھوٹ ثابت کر لیجیے۔ گورنمنٹ ہے نا، گورنمنٹ نے کام کرنا ہے یہ ثابت کرنے کا، انگیج کرنا ہے پارٹیوں کو جو اپوزیشن میں بیٹھی ہیں، جو ڈسٹربنس کریٹ کر رہی ہیں، وہ آپ میں کوالٹی نہیں ہے ان کو انگیج کرنے کی، پھر آپ کے بعد جو ہے وہ معاملات تو اور مزید اس طرح خراب بھی ہوتے جائیں گے۔ ٹھیک بات۔ جی ندیم قریشی صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ آپ لوگوں نے ہنگامہ تو کیا وہاں اسمبلی میں، لیکن ملک کا کیا بنے گا، کس سمت چلے گا؟ وہ کہتے ہیں
कामा मुर्तज़ा साहब के सदर साहब को आगाज़ ही इस बात पे करना चाहिए था कि जो कोताहियाँ हुई हैं, खामियाँ हुई हैं इलेक्शन में, चलिए बात करते हैं, मिल बैठ के कुछ करते हैं और कुछ ऑफर करते तो शायद हालात बेहतर होते। आप क्या कहते हैं कि क्या करना चाहिए था? बिस्मिल्लाह हमारे नहीं। हम्म, देखिए मेरे साहब, पाकिस्तान में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलीज के रूल्स एंड प्रोसीजर में एक बड़ी वाज़ेह रिवायत मौजूद रही है कि जब भी लीडर ऑफ द अपोजिशन पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करना चाहते हैं तो स्पीकर उनको अलाउ करते हैं कि वो बात करें। और हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन ने सिर्फ यही बात करनी थी कि प्रेसिडेंट जो होते हैं वो विफाक के सबसे अहम आईनी पोजीशन को होल्ड कर रहे होते हैं। वो पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के कमांडर इन चीफ होते हैं, सारी विफाक की इकाइयां उनके अंडर होती हैं। तो प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने किस कैपेसिटी में अभी डॉर्वेरो में जाके एक तकरीर की, उन्होंने अभी तक पीपल्स पार्टी से अपना बाकायदा रिजाइन नहीं दिया। वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, किस तरह एक पार्टी के हेड होते हुए वो विफाक का ये सबसे बड़ा आईनी ओहदा होल्ड कर सकते हैं। लेकिन चूंकि आपके इल्म में है इस वक्त पूरा निजाम जबर से, डंडे से, चाबुक से और हंटर से ठीक करने की कोशिश की जा रही है, बजाय इसके कि स्पीकर अलाउ करते हैं उमर अयूब खान साहब को वो बात करते अपनी, और वो उन्होंने कानून और आइन के मुताबिक बात करनी थी, बात ना करने दी गई। तो जब हम ये देखेंगे कि 8 फरवरी को जिन लोगों को पब्लिक ने, पाकिस्तान की अवाम वोट ही नहीं दिया, वो जो अजनबी हैं, वो जो एलियंस हैं जो असेंबलीज में मौजूद हैं, और वो एक बिल्कुल ही बोगस तरीकाकार से निकलकर एक सारी अरेंजमेंट के तहत इस मुल्क के तमाम आईनी ओहदों पर काबिज हो गए हैं, वो अवामी हमायत से बिल्कुल आ रही है, उनको पब्लिक की सपोर्ट नहीं है, ठीक, तो फिर हम अपना एहतजाज करेंगे। ठीक, और ठीक, एहतजाज करना हमें कानून उसकी इजाजत देता है, ठीक, आइन उसकी इजाजत देता आपने है। बहुत प्रिसाइज और कंप्रीहेंसिव अंदाज में अपनी बात करी। नज़ीर लगारी साहब क्या कहेंगे? आपने कामा मुर्तज़ा साहब को भी सुना, वो भी एहतजाज करते हैं कि वो कहते हैं सदर की तकरीर ठीक नहीं थी, ये कहते हैं सदर ही यार कानूनी था। आप क्या कहेंगे इस पूरी सूरत हाल पर? जमहूरियत का क्या बन रहा है इस वक्त? एक तो ये है कि जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि ये रिवायत भी रही है ना कि माजी में भी इस तरह होता रहा है कि सदर के खिताब के दौरान शोर शराबा भी होता है, हंगामा भी होता है और लोग जो हैं आवाज लगाते हैं। इस बार कुछ इजाफा हो गया, सीटियां मारी गई, पोस्टर बैनर दिए कर वो खड़े हो गए और ये सब कुछ हुआ है। उसी तरह से हंगामा भी हुआ, सारा कुछ हुआ, मछली बाजार भी हुआ। और पहले भी ये होता है कि जनाब आपके सर्विसेज चीफ बैठे होते हैं। इस दफा ये भी था कि तमाम आपकी असम्बलियां जो है उनके स्पीकर बैठे हुए हैं, आपके तमाम जो सूबाई चीफ एग्जीक्यूटिव हैं उनमें से कुछ बैठे हुए हैं, कुछ नहीं बैठे हुए थे, और उसके अलावा आपके रियासत के अहम लोग जो है वो मौजूद थे। इनके अलावा दुनिया भर के 2.5, 3, 4 दर्जन ममालिक के सफारती नुमाइंदे, सफारतकार, सफीर और नाज़िम उल अमूर, इस तरह के लोग भी बैठे हुए थे। और आप ये भी एक जेस्चर था जो हमारी तरफ से जा रहा था कि हम इस तरह बात करते हैं। पहली बात ये है कि ये शायद नदीम कुरैशी साहब मेरे लिए बहुत मोहतरम है, मेरे बिल्कुल भाइयों की तरह हैं। इन्होंने कहा है कि उनमें जरदारी साहब ने किस हैसियत में खिताब किया। जाहिर है उनके सामने ही उनके मुकाबले में उम्मीदवार थे और मुत्तफिका उम्मीदवार थे अपोजिशन के, और अपोजिशन यही जो पीटीआई का नया नाम या पुराना नाम मुस्लिम इत्तेहाद कौंसिल या पीटीआई जो भी थे, इसके मुत्तफिका उम्मीदवार ने इलेक्शन लड़ा और उन्होंने इलेक्शन की हार को तस्लीम किया और कहा कि जी ठीक है, मैं मुबारकबाद देता हूँ, और वो जीत गए। एक तो ये हैसियत थी कि वो सदर का इलेक्शन जीते, तमाम मुल्क की जितनी भी असम्बलियाँ हैं उनसे और सेनेट से वो मुंतखब होकर वो सदर मुमलिकत बने हैं। दूसरी बात यह है कि ये तकल्लुफ कर लें, तमाम जमातें मिलकर, पीटीआई भी आ जाए और जमीयत उलमा इस्लाम भी आ जाए, बाकी पार्टियां भी आ जाएं, ये तय कर लें कि जनाब किसी सियासी पार्टी का रुकन, ओहदेदार, मनसबदार, कोई सरबराह या कोई और वो सदर मुमलिकत नहीं बन सकता, तो उसको आइन के अंदर इसकी तस्रीह कर दें, वजाहत कर दें और कह दें कि जनाब ऐसा कोई भी शख्स नहीं बन सकता है। जबकि पाकिस्तान एक सियासत की बुनियाद पर ही वजूद में आया है। कायद आज़म भी एक सियासतदान थे और बाकी जब तक भी पाकिस्तान में पार्लियामेंट का मतलब ही आपका सियासी अमल होता है, तो वो अगर आप सियासी लोगों को निकाल कर प्रेसिडेंट का मनसब किसी और को देना चाहते हैं
यानी आप चाहते हैं रिटायर्ड जर्नल हो या नहीं, उसमें अमूमन ये होता है कि फिर जब वो सदर बनते हैं तो पार्टी से मुस्ताफी हो जाती हैं, ये अमूमन होता है या नहीं होता है, आइन में नहीं लिखा है। आइन में यह है कि जो शख्स कौमी असम्बली के मेंबर बनने की अहलियत रखता हो वो शख्स सदर ममलिकत का इलेक्शन लड़ सकता है और जीतने के बाद बन सकते। कहीं भी नहीं लिखा हुआ है किसी पार्टी का अहदेदार नहीं हो सकता है, किसी पार्टी का मनसबदार नहीं हो सकता है, ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। लिख देना उसके अंदर, आइन के अंदर लिख दें और कहेंगे जी नहीं किसी पार्टी के सरबराह जो है या किसी पार्टी का अहदेदार जो है वो उसका नहीं बन सकता है सदर ममलिकत, तो लिख दें, इसमें कौन सी बात है। ठीक है, आप इसको शामिल कर लें। तो ऐसी बात शामिल नहीं है आइन में ये हिस्सा नहीं है कि किसी पार्टी का सरबराह जो है वो नहीं बन सकता है सदर ममलिकत, ये इसकी आइन में तशरीह नहीं की गई। आइन में इस बात की कोई नहीं। अच्छा, ये हो गया है। मैं ये समझता हूँ कि एक मौका आपके पास अब है, इससे पहले भी मौके मौजूद थे। इस हद तक तो रिकॉर्ड मैंने भी कहा है, कई जगहों पर कहा है, आसिफ अली जरदारी साहब मुंतखब होकर आए हैं, उनका एक रिकॉर्ड 2013 से 2018 के दरमियान ये था कि उनके दौर में हम नहीं देखते हैं कि कोई एक शख्स भी सियासी कैदी के तौर पर मौजूद था। उन्होंने इस तरह का कोई दरवाजा नहीं खोला, हालांकि उन्होंने 12 साल खुद जेलों में गुजारे थे और किसी जुर्म के साबित हुए बगैर और किसी सजा के बाकायदा किसी अदालत की तरफ से सजा का अमल हुए बगैर, कोई प्रोसेस हुए बगैर और किसी सजा का ऐलान के बगैर ही कोई उनको सजा हुई भी नहीं और उन्होंने आपका मतलब तो ये है ना कि कोई कानून उनको नहीं रोकता कि वो सदर बन सके, सदर बनने के लिए उनको कानून रोकता नहीं है कि पार्टी का ओहदा छोड़ें, ये आप कहना चाह रहे हैं ना जी? नहीं, किसी भी सियासी पार्टी का सरबराह अगर वो सदर मुमलिकत बनता है तो उसको कानून नहीं रोकता है। एक आरिफ अलवी भी बने थे, ममनून हुसैन भी बने थे, सारे लोग इस तरह बने हैं, बिल्कुल यही बने। और अच्छा, मैं इंतहाई माजरत के साथ मैं दोनों साहिबान से, मेरे लिए बहुत मोहतरम है, मैं इनका दिल भी नहीं दुखाना चाहूंगा, कामरान मुर्तजा और नदीम कुरैशी साहब का मेरा भाइयों जैसा उनके साथ हमेशा रवैया रहा है। लेकिन मैं ये भी बताता हूँ कि इन दोनों जमातों के सरबराह जो हैं इनके, मौलाना फजल रहमान और जनाब इमरान खान साहब, दोनों ने ये बात मानी थी कि जनरल परवेज मुशर्रफ का नाम आइन में लिखा जाए। आइन में नाम लिखा गया था, एक सर्विंग जर्नल का नाम आइन में लिखा गया था, तो उस बात को आप कबूल कर लेंगे कि एक सर्विंग जर्नल जो है। चलिए ठीक है, एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बात को आगे बढ़ाते हैं। बहुत से सवालात पैदा हुए हैं लेकिन हम बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो कोशिश करना चाहते हैं बाकी जो मसाइल हैं उनका भी कोई हल तलाश करें। एक वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन किराम, असल में मसला हम ये कोई एक छोटे मोटे वाक़यात, जब बड़े वाक़यात, अहम वाक़यात जो भी कह लीजिए, उस पर नहीं अपने आप को अटका के रखना चाहते हैं, बल्कि हम देखना चाहते हैं कि मुल्क चल रहा है कि नहीं चल रहा, मुल्क में जमहूरी निज़ाम चल रहा है कि नहीं चल रहा, हमारे लिए मसाइल कितने पैदा हो गए हैं, इन मसाइल का कोई हल हमारे पास है कि नहीं है। कामा मुर्तज़ा साहब कोई रहनुमाई कीजिएगा हमारी। आप कहेंगे अगर चल रहा है आम रूटीन की तरह तो ये यकीनन चल रहा है। अच्छा ठीक है। कहेंगे कि दुरुस्त तौर पे चल रहा है, सही समत में चल रहा है, तो फिर ना ये दुरुस्त तौर पे चल रहा है, ना सही समत में चल रहा है। ठीक। इस वक्त तो आपका हर अमल जो है ना वो तरक्की माकूस है, आप पीछे की तरफ जा रहे हैं। मेरे भाई ने लगारी साहब ने ये कहा कि जी वो मुशर्रफ का नाम जो है हमने करवा दिया, तो उसके हमारे पास अपनी रीजन होंगी। ये वक्त था जब वो हम शायद उससे वर्दी नहीं उतरवा सकते थे, नहीं उतरवाना मनवा सकते थे, मगर साथ साथ नाम लिखा गया तो शायद ये भी तारीख का हिस्सा है कि उससे मनवा गया कि वो वर्दी जो है ना वो सर्टन पीरियड के बाद उतार देंगे, क्योंकि उन्होंने उस वक्त नहीं उतारी मगर बाद में जाके उतारी। तो वो जो जिस तोते में उनका जो जिन की जान थी, वो तोते को जो है ना हमने थोड़ा सा डिस्टर्ब जितना कर सकते थे किया, मगर बहरहाल हम सब से गलतियाँ हुई है, मगर किसी मुल्क की गलती का मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान को ये साल में उन्हीं गलतियों के मुताबिक चलाया जाए। कहीं तो किसी जगह पे तो कोई शख्स तो ले लेना, चले हम अच्छे नहीं है, जरदारी साहब कोई अच्छा वो ले लेते। अब इस एज में वो दूसरी दफा सदर बन रहे हैं, इससे पहले सेनेटर रहे, मिनिस्टर रहे,
سارا کچھ رہے تو آج تاریخ رقم کر لیتے اور اس کے بعد وہ کہتے کہ جی ٹھیک ہے میں صدر کے طور پہ جو ہے نا صدر تو ہوں اور پرائم منسٹر کو میں یہ ایڈوائز کرتا ہوں، اپنے طور پہ یہ میں کہتا ہوں کہ اس بات کا ایک پریزیڈنٹ موجود ہے ناصر الملک والے کمیشن کی صورت میں جانتا ہوں کہ یہ جو ہے نا بحران مزید گہرا ہوتا جائے گا، ہر آنے والا وقت جو ہے بھلے وہ ہم اس کو گہرا کریں، بھلے وہ مہنگائی اس کو یا معیشت اس کو گہرا کرے، ہر آنے والے دن میں جو ہے نا یہ بحران جو ہے زیادہ سخت ہوتا جائے گا۔ بہتر طریقہ یہ تھا کم از کم ایک لمٹ تو اس کی ٹھیک ہو جاتی نا، وہ کہہ دیتے کہ ٹھیک ہے۔ ٹھیک بات ہے جی۔ لغاری صاحب نظیم کے شب کے شاید ہمیں لائن پہ موجود نہیں۔ رضا صاحب آپ کیا کہیں گے صورتحال پر؟ کوشش کریں کہ کوئی مسئلہ کوئی حل، آپ کی بات بھی بالکل درست ہے، لیکن کوئی مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں، کوئی حل ہو سکتا ہے، مل سکتا ہے اس صورتحال کا؟ نہیں، اگر مسئلے کا حل صرف یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اپنی پارٹی سے تعلق ہو جائیں تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ پارلیمانی جمہوریت کیا ہوتی ہے۔ اگر آپ سیاسی پارٹیوں پر وجود پر یقین رکھتے ہیں اور تمام سیاسی پارٹیاں اپنے سیاسی پارٹی ہونے پر اصرار کرتی ہیں اور کسی ایک منصب کے بارے میں کہتی ہیں کہ یہ منصب سیاست سے نہیں ہونا چاہیے، اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ اپنی اسپیس چھوڑنا چاہتے ہیں۔ نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ تو ایشو ہے، اب آگے کیسے بڑھیں، کیا کریں؟ یعنی کہ آگے بڑھنے کے لیے جو باتیں کی ہیں آصف علی زرداری صاحب نے کہ ہم سب کو ایک قدم پیچھے ہٹنا ہوگا، تو کم از کم چلیں ان سے بھروسہ کرتے ہیں کہ جناب آپ پہلے بتائیں آپ کون سے قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ یہ زرداری صاحب سے معلوم کیا جب زرداری صاحب آپ کس طرح سے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہیں اور کیا چاہتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ کیسے ایک قدم پیچھے ہٹے۔ اچھا، یہ کہ اپوزیشن کا ہے کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے، تو ہم ان کی حمایت کریں گے، ہم کہیں گے جناب بالکل رہا کیا جانا چاہیے۔ اور سیاسی قیدیوں میں اگر کسی بھی شخص پر یہ الزام ہو کہ اس نے کسی قومی ادارے کے ساتھ براہ راست محاذ آرائی کی ہے تو وہ اپنے اس محاذ آرائی کے عمل سے انکار کرے یا اس پر معذرت کرے اور اس سے پیچھے ہٹ جائے، یہ ہو سکتا ہے، یا یہ ہے کہ وہ اس کو فیس کرے ساتھ جو صورتحال اس سے پیدا ہوئی ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تمام پارٹیوں نے ایک پوزیشن لے لی ہے۔ مجھے افسوس ہے، مجھے دکھ ہے کہ ان اداروں نے بھی اپنی پوزیشن لی ہوئی ہے جن اداروں نے کوئی پوزیشن نہیں لینی ہے، انہوں نے صرف مہرت کو پوزیشن لینا ہے۔ عدالتیں بھی پوزیشن لے کر ایک طرف بیٹھ جاتی ہیں کہ جناب یہ پوزیشن ہے ہماری اور یہ پوزیشن ہے جو باقی اداروں کی اور ہم اپنی پوزیشن پر لڑ رہے ہیں۔ اچھا، وہ بھی ایک سلیکٹڈ پوزیشن ہوتی ہے، اور سلیکٹڈ پوزیشن ہوتی ہے۔ اپنا ثاقب نثار صاحب جیسے ثاقب نثار کی سلیکٹڈ پوزیشن ہوتی تھی اور اس پوزیشن پر کھڑے ہو جاتے تھے، اسی کو آئین کہتے تھے، اسی کو قانون کہتے تھے، اسی کو روایت کہتے تھے، اسی کو انصاف کہتے تھے۔ یہ ثاقب نثار تھے، اس کے بعد جیسے بدیال وہ بھی یہی کہتے تھے، اور اسی کو آئین اور اسی کو انصاف اور اسی کو خود اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے جج کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نیا آئین لکھ رہے ہیں، اور نیا آئین آپ نیا آئین نہیں لکھ سکتے، مگر پھر وہ لکھ دیتے تھے، ایک نیا آئین بنا دیتے تھے اپنے فیصلوں کے اندر، ایک نیا آئین لے آتے تھے۔ تو یہ اگر ادارے بھی اس طرح سے کریں گے اور منتخب ادارے بھی اس طرح سے کریں گے تو اپنی پوزیشن لے کر بیٹھیں گے تو پھر کوئی آگے نہیں بڑھ سکے۔ ٹھیک بات جی، ٹھیک بات نذیر لغا صاحب، بالکل ٹھیک بات ہے جی۔ ناظرین ہم اس میں ایک وقفہ لیتے ہیں اور آخر میں کوشش کرتے ہیں کہ کوئی رستہ تلاش کر سکیں میں کہہ رہا ہوں جی۔ ایک وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ جی ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم ندیم قریشی صاحب سے بات نہیں کر سکتے تھے، وہ سفر میں ہیں، لائن بار بار ٹوٹ رہی ہے، یہ سب سے پہلے میں انہی سے بات کرتا ہوں۔ ندیم قریشی صاحب، ہم گفتگو صدر کی تقریر پہ اٹک کے رہ گئی، لیکن ہم کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی آپ سب پارٹیوں کے سامنے کوئی ایسا لایا عمل ہے کہ ملک آگے بڑھ سکے، جمہوریت چھوڑیے گا، ملک آگے بڑھ سکے، ہماری معیشت بڑھ سکے، ہماری سیاست بڑھ سکے، ہمارے ملک میں ٹیررزم ختم ہو سکے، ہم کسی طرح سے عالمی برادری میں منہ دکھانے کے قابل ہو سکے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ امیر صاحب، قطعاً مشکل نہیں ہے۔ اگر جو لوگ اس وقت صاحب اقتدار ہیں، صاحب اختیار ہیں، وہ اپنی اناؤں کے خول سے باہر آئیں، اور میں آپ کو گزارش کر دوں، میں ایک گراس روٹ لیول کا پولیٹیکل ورکر ہوں، میرا یقین اس بات پر ہے ہم مضبوط جمہوریت کے ساتھ ہی وہ سارے ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں جن کی نشاندہی ابھی آپ نے فرمائی ہے۔ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ ہم ڈیموکریٹک وے کے علاوہ کسی اور راستے سے ان تمام چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں۔ پاکستان معاشی طور پہ
सियासी तौर पे, माशरती तौर पे ना सिर्फ मजबूत हो सकता है बल्कि इंटरनेशनली हमारा वो इमेज बिल्ट हो सकता है जिसका ख्वाब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था, जिसको बदनसीबी से हमारे इस निज़ाम सियासत ने इतना हमसे दूर कर दिया उस ख्वाब से कि जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अभी मीर साहब अलगारी साहब ने बहुत सारी गुफ्तगू फरमाई। अलगारी साहब बहुत बड़ा नाम है सहाफत का, मैं तो इनकी इंफॉर्मेशन को चैलेंज करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता, लेकिन मैं बस एहतराम इनसे गुजारिश करूंगा कि आईने पाकिस्तान आर्टिकल 41 आईने पाकिस्तान का इस बात की बड़ी वाज़ेह निशानदेही करता है कि जो शख्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान होगा वो किसी सियासी जमात से अगर ताल्लुक रखता होगा तो वहां से रिजाइन करेगा। उसकी एफिलिएशन अगरचे हम 100% ना कभी अपने आइन पर पूरा उतरते हैं, हम आइन की और उन्हीं शिकों को तस्लीम करते हैं जिनसे हमें बेनिफिट होता है। जिन शिकों से हमारे मुखालिफ को हम टारगेट कर सकते हैं उसका इतलाक हम उस पर कर देते हैं। तो कानून जो है, आइन बड़ा वाज़ेह है। यहाँ ये नहीं हो सकता कि जरदारी साहब सदर पाकिस्तान और वो 9 डेरों में जाके तकरीर फरमाएं। जब वो इस अहम मनसब पर बराजमान हो गए हैं, अपनी ख्वाहिश से हो गए हैं और वो क्रेडिट लेते हैं कि जी वो 2 बार पाकिस्तान के सदर बनने वाली शायद ये 1 या 2 शख्सियात में से एक है या गलबन वो एक ही होंगे, तो फिर उनको इस तरह का बिहेव भी करना पड़ेगा। जब आप जमहूरियत की आड़ में, एक जुमला मीर साहब, जब जमहूरियत की आड़ में आप अपनी बेटी को मेंबर असेंबली बनवाना चाहते हो और अपने अपोनेंट कैंडिडेट को आप इतनी इजाजत भी ना दें कि वो इलेक्शन लड़ सके, आप मतलब दुनिया भर में मीर साहब प्रोडक्ट लॉन्च होते थे, यहाँ पहली बार लीडर्स लॉन्च हो रहे हैं इस मुल्क में। यह अनोखा इनका एक लीडर लाहौर में लॉन्च हुई है, 22,000 वोट लिए उन्होंने, जितना माना वो महार शराफत उसने 25,000 वोट लिए हैं, वो जेलों की कोठरियों में बंद है और मोसुफा हमारी वजीर आला है। इसी तरह से आसफा भुट्टो साहब अब तशरीफ लाई हैं, वो बड़ी अजीम माँ की बेटी हैं, मुझे उनका जाती तौर पर एहतराम है, मेरे बच्चों की तरह से, लेकिन क्या उनकी ये पहली एंट्री इस तरह से बनती थी? आप पाकिस्तान के 25-26 साल के नौजवान को, नदीम कैश साहब, आपकी बात नौजवान को बिल्कुल समझ आ गई। हमारे पास पीपल्स पार्टी का बराह रास्त कोई नुमाइंदा नहीं है कोई ये बात कर सके, लेकिन बहरहाल आपकी बात समझ की। कामरान मुर्तज़ा साहब, आप क्या कहेंगे इस मसले पर, पूरे मसले पर, पाकिस्तान का ये जो सूरत हाल है? लास्ट वर्ड्स मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या कहना चाहेंगे आप? जमहूरियत हमारे मुल्क में क्यों होनी चाहिए? जमहूरियत इसलिए हमारे मुल्क में होनी चाहिए कि ये हमारे दस्तूर में लिखी है, और हमारा दस्तूर जो है बुनियादी तौर पे लिखे होने की हद तक जमहूरी है। अगर आपने कानून पे अमल नहीं करना और सिर्फ उसमें लिखे हुए की हद तक अमल करना है, तो फिर आप ये यकीन रखिए कि फिर कोई भी इस पे अमल नहीं करेगा। ठीक है। अगर आप इसको ताकत के बल पे तोड़ेंगे, आप इसको सियासत के बल पे तोड़ेंगे, आप इसको एक ग्रोही उस पे ताकत रखते हुए इसको जो है ना वो किसी न किसी तरह से इसको वायलेट करेंगे, तो आप यकीन जानिए कि एक रेडी वाला, एक साइकिल वाला, एक छापड़ी वाला, वो भी किसी न किसी जगह पे वो किसी न किसी तरह से कानून की खिलाफ वर्जी करेगा। वो माइंडसेट बन जाता है, वो माइंडसेट है ये इसको आज दुरुस्त कर लीजिए, आपकी समझ दुरुस्त हो जाएगी, आप सीधे रास्ते पे रवाना हो जाएंगे। हम सीधे रास्ते पे नहीं है, इस रास्ते पे चल के कभी भी मंजिल नहीं आएगी। ठीक बात, न दुनिया में कभी इस तरह की मंजिल आई है। ठीक बात जी नज़ीर लगारी साहब, आप क्या अब कहना चाहेंगे इस पूरी सूरत हाल के बारे में? एक बात ये भी कही गई कि आइन में है कि सदर कोई सियासी जमात का ओहदा नहीं रख सकता, बहरहाल वो एक ज़िमनी बात आ जाती है। कैसे इस मुल्क को, सूरत हाल को बेहतर किया जा सकता है? लास्ट वर्ड्स आपके क्या होंगे? एक तो ये है कि जो आइन है उसकी रूह के मुताबिक अमल किया जाए। मैं समझता हूं कि तमाम इदारों को अपने अपने आइनी दायरे कार में रहना है। अगर कोई उस दायरे से बाहर निकलता है, अगर पार्लियामेंट, एक तो आइन की मदर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है पार्लियामेंट है, और पार्लियामेंट को मैं रियासत का सुप्रीम इदारा मानता हूँ। बाकी जो 2 बड़े इदारे हैं, एग्जीक्यूटिव, और वो भी पार्लियामेंट के जरिए वजूद में आती है, और जो अदलिया है उसका भी तायुन, उसके अख्तियारात का या उसके बारे में उनकी वर्किंग का तायुन भी पार्लियामेंट करते हैं। तो पार्लियामेंट एक सुप्रीम इदारा है, उसका एहतराम किया जाना चाहिए, और पार्लियामेंट के जो डोमेन है उसको भी तस्लीम किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पार्लियामेंट जो है वो खिलौने के तौर पर काम करे, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसी तरह से अदलिया को अपने दायरे कार में रहना है, इंतजामिया को अपने दायरे कार में रहना है, और इंतजामिया के जो ज़ैली इदारे हैं, जो सर्विसेज हैं, 2 सर्विसेज हैं हमारे पास, एक सिक्योरिटी सर्विसेज हैं और एक सिविल सर्विसेज हैं।
इनको भी आइन के दायरे में रहना है, आइन के दायरे से बाहर नहीं निकलना है। और आइन हर चीज का एक दायरा कार मुतय्यन करता है। अगर सब लोग आइन के दायरे में रहेंगे तो मसाइल पैदा नहीं हो जाएंगे, बिल्कुल ठीक बात, पैदा नहीं होंगे। ठीक बात। और रियासत की सबसे बड़ी जरूरत यह है कि सियासी पार्टियां इंतकाम के उससे निकलें बाहर। अगर इमरान खान से कोई इंतकाम ले रहा है तो नहीं लेना चाहिए, अगर कोई और किसी और से इंतकाम लेना चाहे तो नहीं लेना चाहिए। इंतकाम से निकलें बाहर और अपनी शख्सियात के खोड़ से बाहर निकलें। पाकिस्तान बहुत बड़ी नेमत है। पाकिस्तान हमारा ऐसा मुल्क है जो दुनिया में अपना नाम पैदा कर सकता है। उसके अंदर बेपनाह पोटेंशियल है, ऐसा पोटेंशियल दुनिया में बहुत कम ममालिक के पास है। पाकिस्तान के पोटेंशियल से फायदा उठाया जाए। बुनियादी बात जनाब नाज़रीन किराम ये बनती है कि हमें सबको आइन के अंदर रहना चाहिए। जो बातें आइन में लिखी हुई हैं उस पर अमल करना चाहिए। ये बात नहीं है कि आइन में अपनी मर्जी की शिक निकाल दी और उसकी अपनी इंटरप्रिटेशन कर दी। ये भी हुआ है, कुछ अदारों ने, अदलिया ने, ख़ास तौर पर अदलिया के कुछ जजों ने आइन की ऐसी तशरीह की जो आइन री राइट करने के मुतरादिफ है। ये नहीं होना चाहिए था। हमारी अगर आइन में कोई कमियाँ रह गई हैं, कोई खामियाँ रह गई हैं या कोई ऐसी सूरत पैदा हो गई जिसमें कोई एम्बिग्यूटी या बहाम हो तो हमें उसे दूर करना चाहिए सब पार्टियों को मिल बैठ कर। और सब पार्टियों को एक दूसरे के खिलाफ जो नफ़रत की फ़ज़ा पैदा हुई है, एक दूसरे के साथ दुश्मनी की फ़ज़ा पैदा हुई है, इसे ख़त्म करना पड़ेगा। जब तक एक जमहूरी कल्चर पैदा नहीं हो सकता उस वक्त तक, जब तक सियासी पार्टियाँ खुद को एक ही मुल्क का शहरी समझें, एक ही आइन का पाबंद समझें, एक ही असूल और एक ही कानून के मुताबिक खुद को चलाएं, ऐसा होगा तो पाकिस्तान जैसा मुल्क दुनिया में नहीं है। और चंद बरसों के अंदर नहीं, चंद महीनों के अंदर देखेंगे कि हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।